सलाम दोस्तों। आप सुन रहे हैं वॉइस ऑफ उर्दू का एक और एक्सक्लूसिव इन्वेस्टिगेटिव पॉडकास्ट। आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो इस वक्त पूरी दुनिया की खबरों का और सच कहूं तो पूरी दुनिया की टेंशन का सबसे बड़ा मरकज बना हुआ है। बिल्कुल, और ये कोई आम खबर नहीं है। मतलब ये एक ऐसी डेवलपमेंट है जिसने सबको हिलाकर रख दिया है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं ईरान के नए सुप्रीम लीडर 56 साला मुज्तबा खामनाई के बारे में। और इस पूरी सूरत हाल में एक बहुत बड़ी और चौंका देने वाली आयरनी है जिस पर दुनिया भर के जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट्स हैरान हो रहे हैं। सही बात है। और वो आयरनी ये है कि अमेरिका और इसराइल ने कई सालों की प्लानिंग की, अरबों डॉलर खर्च किए। हाँ अरबों डॉलर, और सैयद अली खामनाई की शहादत का अपना जो पुराना टारगेट था वो पूरा कर लिया। उन्होंने पुरानी लीडरशिप को निशाना बनाया। लेकिन बदले में उन्हें मिला क्या? एक पुराने और बुजुर्ग खामनाई की जगह एक नया, जवान और इंतहाई मॉडर्न माइंडसेट रखने वाला खामनाई। और यही सबसे दिलचस्प बात है। अमेरिका की तरफ से ये बयानात आ रहे हैं कि वो ये जंग जीत रहे हैं, लेकिन अगर आप ग्राउंड पर हालात को देखें ना, तो हर कोई जानता है कि हकीकत में बाजी किसके हाथ में है। बिल्कुल, एक तंजिया सी सूरत हाल बन गई है। और दोस्तों, हमारे इस इन्वेस्टिगेटिव पॉडकास्ट का मकसद ही उन सोर्सेज, रिपोर्ट्स और ग्राउंड रियलिटीज का गहरा तज्जिया करना है जिन्हें शायद मेन स्ट्रीम मीडिया नज़रअंदाज कर रहा है। हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे ये नया लीडर मशरक़ वुस्ता की सियासत, जंगी हिकमत अमली और पूरी दुनिया की मईशत को जड़ों से हिलाकर रख देगा। क्योंकि ये सिर्फ एक चेहरे के बदलने की बात नहीं है, ये एक पूरे सिस्टम, एक नए माइंडसेट के टेक ओवर की शुरुआत है। देखें, पुरानी सुपर पावर्स जिस रिवायती तरीके से जंग और डिप्लोमेसी को देखती हैं ना, रिपोर्ट्स बताती हैं कि ये नया लीडर उनसे बिल्कुल मुख्तलिफ और शायद 2 कदम आगे का सोच रहा है। चलें इस बात को थोड़ा खोल कर समझते हैं। सबसे पहले तो हमारे सुनने वालों के लिए ये जानना ज़रूरी है कि मुज्तबा खामनाई आखिर हैं कौन, और पिछले चंद दिनों में, मेरा मतलब है, उनके साथ हुआ क्या है। 28 फरवरी की तारीख, ये तारीख शायद दुनिया की किताबों में बहुत अहम समझी जाएगी। बहुत बड़ी तारीख है। इस दिन अमेरिका और इजराइल के एक ही हमले में मुज्तबा खामनाई का पूरा खानदान ख़त्म हो गया। उनके वालिद, उनकी वालदा, उनकी बीवी और उनकी बहन और बेटी भी सब इस एक दिन के हमले में मारे गए। अब आमतौर पर कोई भी इंसान इस सदमे से टूटकर बिखर जाता। जरा तसव्वुर करें, एक दोपहर में आपकी पूरी फैमिली खत्म हो जाए। बिल्कुल कोई भी नॉर्मल इंसान टूट जाता। लेकिन सोर्सेज बताते हैं कि इस शख्स ने छुपने या पीछे हटने के बजाय वो खतरनाक कुर्सी और पोजीशन कबूल कर ली जो इस वक्त सीधी सुपर पावर्स के निशाने पर है। यहाँ एक बहुत बड़ी गलतफहमी है जिसे दूर करना ज़रूरी है। मगरबी मीडिया में अक्सर ये तासुर दिया जा रहा है कि वो सिर्फ एक बेटे होने की वजह से इस ओहदे पर आए हैं। हम ईरान के पॉलिटिकल सिस्टम को देखें तो हकाइक इससे मुख्तलिफ है। उन्हें ईरान की असेंबली ऑफ एक्सपर्ट्स ने बाकायदा मुंतखब किया है। ये एक काउंसिल होती है जो लीडर का इंतखाब करती है। मतलब ये कोई खानदानी सीट नहीं थी जो बस उन्हें मिल गई। नहीं, बिल्कुल नहीं। मुश्तबा खामनेई का अपना एक बहुत मजबूत और लंबा अस्करी पस मंज़र है। अगर हम उनकी हिस्ट्री में जाएं तो 1986 में जब उनकी उम्र सिर्फ 17 साल थी। 17 साल? ये तो वो उम्र होती है जिसमें आजकल के लड़के कॉलेज के एडमिशन्स या वीडियो गेम्स में मसरूफ होते हैं। जी, और वो इस उम्र में ईरान इराक जंग में फ्रंट लाइन पर लड़ने चले गए थे। जंग के मैदान में गोलियां खा रहे थे। जी हाँ, और ये कोई आम ड्यूटी नहीं थी। वो 27वीं मोहम्मद रसूलुल्लाह डिवीजन की हबीब इब्ने मज़ाहिर बटालियन का हिस्सा रहे। ये तो बहुत मशहूर और फ्रंटलाइन बटालियन थी। बिल्कुल, उन्होंने कई बड़े और खतरनाक मिलिट्री ऑपरेशंस में ग्राउंड पर हिस्सा लिया। इस बात को समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि 17 साल की उम्र में जंगी खंदकों में रहने और मौत को इतने करीब से देखने का मतलब ये है कि उनकी साइकोलॉजी अलग है। उनका माइंडसेट एक आम सियासतदान वाला नहीं है। बिल्कुल नहीं। उन्हें जंगी हालात का सिर्फ किताबी या ड्राइंग रूम वाला इल्म नहीं है, बल्कि ग्राउंड पर मिट्टी में लेटकर लड़ने और सरवाइव करने का प्रैक्टिकल तजुर्बा है। और यही चीज़ उनके फैसलों में नजर आती है। ये पॉइंट वाकई बहुत अहम है, क्योंकि एक तरफ तो वो खंदकों में लड़ने वाले फौजी हैं, लेकिन दूसरी तरफ जब हम उनका एजुकेशनल बैकग्राउंड देखते हैं ना, तो वो बहुत ही मॉडर्न और चौंका देने वाला है। वो कैसे?
रिपोर्ट्स बताती हैं कि वो कुम के मदरसों में 1300 से ज़्यादा तुलबा को एडवांस कोर्सेज पढ़ा चुके हैं। वो इंग्लिश और अरबी ज़बानें इंतहाई रवानी से बोलते हैं। ये वाकई मगरबी दुनिया के लिए हैरानी की बात होगी। और जो सबसे बड़ी बात है, जिसने शायद मगरबी मुल्कों के थिंक टैंक्स की नींदें उड़ा रखी हैं, वो ये है कि उन्हें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी एआई की ज़बरदस्त समझ है। एआई और मॉडर्न साइकोलॉजी। हाँ, और आज के दौर की मिलिट्री स्ट्रैटेजी भी। देखें, अगर हम इसे बड़ी तस्वीर के साथ जोड़कर देखें तो ये कॉम्बिनेशन बहुत रेयर और खतरनाक साबित हो सकता है। एक तरफ रिवायात और दूसरी तरफ टेक्नोलॉजी। बिल्कुल, एक तरफ वो सख्त गीर मजहबी और अस्करी रिवायात से जुड़े हैं, पासदाराने इनकलाब के साथ उनके गहरे ताल्लुकात हैं, और दूसरी तरफ वो जदीद टेक्नोलॉजी को समझते हैं। पुराने दौर में शायद इतनी तेजी से फैसले ना होते हों। हाँ, लेकिन तज्जियाकारों का मानना है कि ये नया लीडर मौजूदा दौर के टूल्स, साइकोलॉजिकल वॉरफेयर और एआई को इस्तेमाल करना जानता है। जैसे ड्रोन्स के हमलों को ऑप्टिमाइज करना। बिल्कुल, या दुश्मन के डिफेंस सिस्टम को एंगेज करने के लिए डेटा मॉडलिंग का इस्तेमाल करना। ये वो चीजें हैं जो एक रिवायती मिलिट्री को भी एक हाईटेक फोर्स बना सकती हैं। तो इस सब का नतीजा क्या निकल रहा है? नतीजा ये है कि अमेरिका और इजराइल को भी इस बात का अंदाजा हो गया है कि उनका पाला किस किस्म के माइंडसेट से पड़ा है। और इसीलिए बयानात की जंग बहुत तेज हो चुकी है। जी, डोनाल्ड ट्रंप और इजरायली हुकाम ने खुलेआम धमकियां दी हैं। ट्रंप ने अपने ऑफिशियल से कहा है कि अगर मुज्तबा खामनाई ने उनकी शराइत ना मानी या उनके हिसाब से डील ना की तो वो उनको भी टारगेट करने के प्लान को सपोर्ट करेंगे। और इजराइल तो उनके मुंतखब होने से पहले ही कह चुका था कि जो भी नया लीडर बनेगा हम उसे नहीं छोड़ेंगे। लेकिन इन धमकियों के बाद जो सबसे अहम सवाल पैदा होता है वो ये है कि क्या इन बातों का ईरान के ग्राउंड नैरेटिव या अवाम पर कोई असर हो रहा है? जो सोर्सेज और ग्राउंड रिपोर्ट्स हमने देखी हैं वो बताती हैं कि ईरान के अंदर इसे एक अलग ही नजरिए से देखा जा रहा है। वहाँ के लोग इस पूरी सूरत-ए-हाल को तारीख के एक बहुत बड़े वाक़ये के साथ जोड़ रहे हैं। करबला और इमाम हुसैन की जंग। बिल्कुल, उनके नज़दीक जान चली जाना या मारे जाना हार नहीं है। उनके बयानिए के मुताबिक हार तब होती है जब आप दुश्मन की शराइत मान लें। उसके सामने झुक जाएं। हाँ, जिसे वो बैत करना कहते हैं, सबमिशन, वो कर लें। और ये एक बहुत पावरफुल साइकोलॉजिकल टूल है। सोशल मीडिया पर हम देख रहे हैं कि लोग बहस कर रहे हैं कि तारीख में भी जो लोग हक पर खड़े रहे उन्होंने जान दे दी पर सर नहीं झुकाया। इसी नजरिए को आज के ईरान पर लागू किया जा रहा है। मगरबी मीडिया में अफवाहें थीं कि पुराने लीडर किसी रूसी बंकर में छुपे हुए थे, लेकिन मुज्तबा खामानी का फौरन सामने आना, कैमरों के सामने आना और मैदान में खड़े रहना, ये इस बात का सबूत माना जा रहा है कि वो छुपने वाले नहीं हैं। बिल्कुल, उन्होंने खतरे वाली कुर्सी कबूल की है और रिपोर्ट्स के मुताबिक वो किसी बंकर में नहीं भागे। देखिए, यही वो माइंडसेट है जिसे समझना और जिसका मुकाबला करना रवायती सुपर पावर्स के लिए मुश्किल हो रहा है। क्योंकि उनके पास खोने को कुछ नहीं है। हाँ, जब एक शख्स का पूरा खानदान एक ही दिन में खत्म हो चुका हो, उसके पास जाती तौर पर खोने के लिए कुछ न बचा हो, तो मगरबी सिफारतकारी का रिवायती प्रेशर उस पर काम नहीं करता। डराने धमकाने की तरकीबें फेल हो जाती हैं। उसे अब मौत से डराया नहीं जा सकता। और जब एक लीडर इस लेवल की निडरपन दिखाता है तो वो अपने दुश्मन के लिए एक बहुत गैर मुतवक्का और खतरनाक हरीफ बन जाता है। आप उसकी अगली मूव का अंदाजा नहीं लगा सकते। लेकिन दोस्तों, यहाँ एक बहुत तिलक हकीकत की तरफ आना जरूरी है। जंग कभी भी सिर्फ लीडर्स, उनकी बहादुरी या उनके नजरियात तक महदूद नहीं रहती। बिल्कुल नहीं, उसकी कीमत हमेशा आम इंसान चुकाता है। हमेशा आम इंसान, औरतें और बच्चे। हमारे पास जो ग्राउंड रिपोर्ट्स आई हैं उनमें एक इंतहाई दर्दनाक और दिल दहला देने वाली हकीकत सामने आई है। जंग के बिल्कुल पहले दिन का वाकया। जी, जनूबी ईरान में एक बच्चियों के एलिमेंट्री स्कूल पर एक अमरीकी मिसाइल आकर गिरा। ये एक टोमाहॉक मिसाइल था और इस एक हमले में 175 मासूम बच्चियां और आम लोग मारे गए। 175 जानें एक ही झटके में खत्म हो गई। ये वाकया जितना हौलनाक है उस पर अमरीकी रद्द-ए-अमल इससे भी ज्यादा हैरानकुन और परेशान करने वाला है। जब अमरीकी डिफेंस सेक्रेटरी पैट हेग्सेथ और डोनाल्ड ट्रंप से प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बारे में पूछा गया तो सीधा जवाब देने के बजाय उन्होंने बात को घुमाना शुरू कर दिया। उन्होंने मानने से इनकार कर दिया। उन्होंने एक बहुत ही अजीब दलील दी कि हो सकता है ये ईरान ने खुद अपने स्कूल पर गिरा दिया हो। पैट हेग्सेथ का बाकायदा बयान था कि टोमाहॉक मिसाइल तो आजकल कोई भी खरीद सकता है। कोई भी खरीद सकता है?
جو کہ ملٹری ٹیکنالوجی کو جاننے والے کسی بھی انسان کے لیے ایک بہت ہی غیر منطقی بات ہے۔ بالکل، ٹوماہاک کوئی عام پٹاخہ نہیں ہے جسے آپ مارکیٹ سے خرید لیں۔ یہ دنیا کے سب سے ایڈوانسڈ اور پن پوائنٹ ایکیوریسی والے کروز میزائلز مانے جاتے ہیں جو جی پی ایس سے گائیڈ ہوتے ہیں۔ اور میڈیا رپورٹس، خاص طور پہ رائٹرز کی باقاعدہ رپورٹ آ چکی ہے۔ جی، ان کے سورسز جن میں 2 امریکی عہدیدار بھی شامل ہیں وہ کنفرم کر چکے ہیں کہ یہ امریکی حملہ ہی تھا۔ اقوام متحدہ اب اس واقعے کی آزادانہ انکوائری مانگ رہی ہے کیونکہ عام شہریوں اور اسکولوں کو نشانہ بنانا سیدھا سیدھا جنگ جرائم میں آتا ہے۔ انسانی حقوق کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ یہ بالکل ویسی ہی صورتحال بنتی جا رہی ہے جیسی ہم نے غزہ میں دیکھی تھی، جہاں پہلے عام شہریوں کو نشانہ بنایا جاتا ہے اور پھر بیانیہ بدلنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ آپ نے بالکل درست نشاندہی کی ہے۔ اور انسانی جانوں اور صحت کا یہ نقصان صرف میزائلوں کے ڈائریکٹ امپیکٹ تک محدود نہیں رکا۔ ایک اور بہت بڑا اور خاموش خطرہ جو اس وقت تہران پر منڈلا رہا ہے وہ ہے ماحولیاتی تباہی یا انوائرمنٹل ڈیزاسٹر۔ اسرائیل نے حال ہی میں تہران کے بڑے فیول ڈیپو، پیٹروکیمیکل فیسلٹیز اور ریفائنریز پر بڑے پیمانے پر حملے کیے ہیں۔ اور اس کا نتیجہ کیا نکلا ہے؟ لاکھوں کی آبادی والے شہر تہران کے اوپر آسمان سے زہریلے تیل کی بارش ہو رہی ہے، جسے ٹاکسک رین کہتے ہیں۔ ذرا تصور کریں، آپ سڑک پر چل رہے ہیں، بارش ہو رہی ہے، لیکن پانی کی جگہ کالا، گاڑھا، زہریلا تیل اور کیمیکل آپ کے اوپر اور آپ کے بچوں کے اوپر گر رہا ہے۔ لاکھوں لوگوں کی جان، ان کے پھیپھڑے، ان کی سکن اس وقت شدید خطرے میں ہے۔ یہ ایک ایسا ماحولیاتی اور انسانی عالمیہ ہے جو نیوز چینلز کی ہیڈ لائنز میں شاید نیچے دب گیا ہے۔ ہم صرف میزائلوں کی گنتی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ زہریلی ہوائیں، کینسر اور سانس کی بیماریاں نسلوں تک اپنا اثر چھوڑیں گی۔ یہی وجہ ہے کہ جیو پولیٹیکل ماہرین اب اس جنگ کو محض ایک ملٹری تصادم نہیں کہہ رہے، بلکہ اسے ایک گیم آف انڈیورنس کا نام دے رہے ہیں۔ برداشت کا کھیل۔ اب سوال یہ نہیں ہے کہ اس کے پاس زیادہ طاقت، زیادہ جدید جہاز یا میزائل ہیں۔ سوال یہ ہے کہ کون پہلے تھکے گا؟ بالکل، کس کے وسائل پہلے ختم ہوں گے۔ امریکہ ایران کی طاقت اور ان کے میزائل لانچرز کو کم کرنے کی پوری کوشش کر رہا ہے، لیکن دوسری طرف صورتحال کیا ہے؟ خلیجی ممالک جو کہ امریکہ کے اتحادی ہیں، رپورٹس کے مطابق ان کے پاس میزائل روکنے والے انٹرسیپٹرز تیزی سے ختم ہو رہے ہیں۔ اور یہ انٹرسیپٹرز بہت مہنگے ہوتے ہیں۔ ایک ایک انٹرسیپٹر کی قیمت لاکھوں ڈالرز میں ہوتی ہے، جو وہ ایران کے سستے ڈرونز کو گرانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ اور ایسا لگتا ہے کہ ایران اور ان کے نئے لیڈر نے اس کمزوری کو بہت اچھی طرح پکڑ لیا ہے۔ انہوں نے اب براہ راست خلیجی ممالک کے انفراسٹرکچر کو نشانہ بنانا شروع کر دیا ہے۔ ہم نے نیوز میں دیکھا کہ سعودی عرب میں ایک انٹرسیپٹ کیا گیا میزائل رہائشی عمارت پر گرا جس سے 2 اموات ہوئیں۔ کویت میں بھی ہلاکتیں ہوئیں۔ یو اے ای نے 2 ایرانی ڈرونز گرائے۔ لیکن جو خبر سب سے زیادہ الارمنگ ہے وہ بحرین کے حوالے سے ہے۔ ہاں، ایران نے بحرین کے پانی صاف کرنے والے پلانٹ، جسے ڈی سیلینیشن پلانٹ کہتے ہیں، اس پر حملہ کر دیا ہے۔ اب ہمارے کچھ دوستوں کو شاید اندازہ نہ ہو، لیکن خلیجی ممالک جیسے کویت، قطر، بحرین یا دبئی کا جغرافیہ ایسا ہے کہ وہاں دریا یا میٹھے پانی کی جھیلیں نہیں ہوتی۔ وہ سمندر کا کھارا پانی مشینوں کے ذریعے صاف کر کے پیتے ہیں۔ اگر یہ جنگ اسی طرح چلتی رہی اور ان ممالک کے مزید واٹر پلانٹس تباہ ہو گئے تو ماہرین وارننگ دے رہے ہیں کہ ان ملکوں میں چند ہفتوں کے اندر پینے کا پانی مکمل طور پر ختم ہو جائے گا۔ یہ ایک ایسا انسانی بحران ہوگا جسے کوئی بھی پیٹریوٹ میسائل ڈیفنس سسٹم نہیں روک سکتا۔ پانی کے بغیر کوئی ملک کتنے دن سروائیو کر سکتا ہے؟ اور اس جنگ کا اثر صرف مڈل ایسٹ کے پانی یا زمین تک محدود نہیں ہے۔ اگر ہم اسے عالمی معیشت یا گلوبل اکانومی کے ساتھ جوڑیں تو تصویر بہت خوفناک نظر آتی ہے۔ ایران نے اس کشیدگی کے جواب میں آبنائے ہرمز یا اسٹریٹ آف ہارمز کو بند کر دیا ہے۔ یہ سمندر کا وہ تنگ راستہ ہے جہاں سے دنیا کا 20% سے زیادہ تیل گزرتا ہے۔ اور انہوں نے کھلے عام کہہ دیا ہے کہ یہاں سے اب صرف چین اور روس کے جہاز گزر سکیں گے۔ قطر کی گیس کی سپلائی جو دنیا بھر میں جاتی تھی وہ رک گئی ہے۔ باقی پوری دنیا، خاص طور پر یورپ اور ایشیا کے لیے یہ راستہ بند کر دیا گیا ہے۔ اس کا نتیجہ ہم سب کے سامنے ہے۔ تیل کی قیمت $100 فی بیرل سے اوپر چلی گئی ہے، جو کہ پچھلے کئی سالوں میں سب سے اونچی سطح ہے۔ برطانیہ میں تو پیٹرول پمپس پر لمبی لمبی لائنیں لگ گئی ہیں۔ لوگوں میں پینک پھیل گیا ہے۔ گیس، خوراک، ٹرانسپورٹیشن اور روزمرہ کی چیزوں کی قیمتیں پوری دنیا میں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ اسٹریٹجک اینالسٹس کا ماننا ہے کہ ایران کا پیغام اس بار بہت واضح اور سیدھا ہے۔
پہلے ایسا ہوتا تھا کہ ان پر یک طرفہ پابندیاں لگتی تھیں اور وہ اکیلے معاشی تکلیف برداشت کرتے تھے۔ اب ان کی حکمت عملی یہ ہے کہ اگر تم ہمیں تکلیف دو گے تو پوری دنیا کی معیشت کا گلا گھونٹ کر ہم سب کو تکلیف دینے کے لیے تیار کھڑے ہیں۔ اور یہ بات گراؤنڈ پر سچ ثابت ہو رہی ہے۔ اگر توانائی کی یہ سپلائی لائن یوں ہی کٹی رہی تو دنیا بھر کی مارکیٹس پینک میں چلی جائیں گی اور کریش کر جائیں گی۔ اور امریکہ میں خاص طور پر ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے لیے یہ بہت بڑا مسئلہ بنے گا، جنہوں نے یہ کہہ کر اس حملے کو جسٹیفائی کیا تھا کہ یہ دنیا کے امن کے لیے ایک چھوٹی سی قیمت ہے۔ اس گلوبل معاشی دباؤ اور مہنگائی کو برداشت کرنا سیاسی طور پر بہت مہنگا پڑے گا۔ ایران کا نظریہ شاید یہ ہے کہ اگر ہوتی اور دوسرے گروپس سالوں تک دباؤ برداشت کر سکتے ہیں تو ہم بھی یہ جنگ لمبی کھینچ کر مغربی ممالک کو تھکا سکتے ہیں۔ تو دوستو، اس ساری ڈیٹیلڈ بحث کو سمیٹتے ہوئے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اب صرف دو ملکوں کی، کچھ لیڈرز کی یا صرف مڈل ایسٹ کے ایک خطے کی جنگ نہیں رہی۔ اس جنگ نے اور اس کے امپیکٹ نے پوری دنیا کی معیشت کا گلا گھونٹ دیا ہے۔ آپ کا تیل، پینے کا پانی، صاف ہوا، ماحولیات، گلوبل مارکیٹس، سپلائی چینز، سب کچھ داؤ پر لگا ہوا ہے۔ ایک چھوٹی سی چنگاری اب ایک ایسا الاؤ بن چکا ہے جس کی تپش یورپ سے لے کر ایشیا اور افریقہ سے لے کر امریکہ تک ہر عام انسان محسوس کر رہا ہے۔ اور اس مقام پر میں سننے والوں کے لیے ایک سوچنے کی بات چھوڑنا چاہتی ہوں، ایک ایسا سوال جس پر دنیا بھر کے تھنک ٹینکس اس وقت غور کر رہے ہیں۔ وہ سوال کیا ہے؟ سوچنے کی بات یہ ہے کہ جب ایک طرف ایسا نیا اور جوان لیڈر ہو جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو جانتا ہو، جدید سائیکالوجی اور نئی جنگی حکمت عملی کو سمجھتا ہو، جس کا اپنا سارا خاندان مارا جا چکا ہو اور جس کے پاس ذاتی طور پر کھونے کے لیے کچھ نہ بچا ہو، تو کیا پرانی سپر پاورز اپنی روایتی، پرانی اور پریڈکٹیبل جنگی چالوں سے اس نئے مائنڈ سیٹ کا مقابلہ کر پائیں گی؟ کیا دنیا اس ضد اور اس جنگ کی اتنی بڑی معاشی اور انسانی قیمت چکا پائے گی؟ یہ واقعی ایک بہت گہرا اور پریشان کر دینے والا سوال ہے جس کا جواب شاید آنے والا وقت ہی دے گا۔ لیکن اس سب میں ایک بات بہت واضح اور بہت تکلیف دہ ہے۔ جنگ کسی کی بھی ہو، ہاں، جنگ چاہے ملکوں کی ہو، سپر پاورز کی آنا کی ہو یا لیڈرز کے نظریات کی، اس میں خون ہمیشہ عام انسان کا بہتا ہے، نقصان ہمیشہ غریب اور بے گناہ کا ہوتا ہے۔ وہ 175 معصوم بچیاں جو اسکول میں ماری گئیں، یا وہ لاکھوں لوگ جو اب تہران میں زہریلی بارش کا سامنا کر رہے ہیں، ان کا اس بین الاقوامی سیاست اور طاقت کے کھیل سے کیا لینا دینا تھا؟ ان کی تو کوئی غلطی نہیں تھی۔ انسانیت کے اس نقصان کی بھرپائی شاید کوئی بھی جیو پولیٹیکل جیت نہیں کر سکتی۔ ریسرچ has been done by Haider Hassan and you were listening to Voice of Urdu podcast.